बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, रोज़ की तरह मैं आपकी तवज्जो करंट अफेयर्स के ऊपर दिलवाना चाहता हूं, यानी कि रोज़ाना की बुनियाद पर जो मुल्क में मामलात चल रहे हैं, अच्छे हैं बुरे हैं, हम लम्हा ब लम्हा आपको आगाह करते रहते हैं। आज एक ऐसी बात मैं आपसे करने जा रहा हूं जिसको आपने ध्यान से सुनना है। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया में सोशल मीडिया पर बिलखसूस जहां जहां पाकिस्तानी रहते हैं, एक ही बात चल रही है कि इमरान खान की आंख ज़ाया हो गई। आप क्या समझते हैं कि ये कोई छोटी बात है? मसला आंख का नहीं है, मसला इंसाफ का है, मसला रवादारी का है, मसला ईमानदारी का है, मसला कानून की बराबरी का है। आपको पता है कि ये इतना ज्यादा वावेला क्यों हो रहा है? क्यों तहरीक इंसाफ के कारकुन पूरी दुनिया में एहतजाज कर रहे हैं? क्यों रैलियां निकाली जा रही हैं? क्यों धरने दिए जा रहे हैं? वजह तलाश करें। वजह यह है कि जिन्होंने झूठी बीमारी का बहाना लगाया, अरबों खरबों रुपया इस मुल्क का लूटा और लूटते लूटते आज वो 70-80 साल के हो गए हैं, उनको तो आपने 50 रुपए के स्टाम्प के ऊपर जमानत, शख्सी जमानत पर इलाज कराने के लिए बैरून मुल्क भेज दिया। और जो शख्स बेगुनाह बगैर किसी जुर्म के पाबंदे सलासल है 2.5-3 साल से, आप उसका जायज और बुनियादी हक भी मार रहे हैं, आप उसको बुनियादी हकूक से महरूम कर रहे हैं, आपने उसको उसके बीवी बच्चों से, बहन भाइयों से दूर रखा और आपने उसकी मुलाकातें भी बंद कर दी, आपने उसका इलाज ना कराया। अगर एक्सपोज हो गया तो आपने फिर रातों रात दौड़ लगाई। खुदा ना खास्ता जिस तरह आपने पाबंदी लगाई हुई थी मुलाकातों पर, और इस दौरान खान की डेथ हो जाती, तो बताएं आप कहां खड़े थे? पाकिस्तान में कौन सा कोहराम आना था, आप अंदाजा ही नहीं लगा सकते। अभी भी आप बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं। अवाम इस वक्त आपकी तरफ देख रही है कि आपका रद्द अमल क्या आता है। आप क्या कोई नरमी पैदा करते हैं? क्या कोई सुप्रीम कोर्ट ऐसा ऑर्डर जारी करती है जिसके तहत इमरान खान का प्राइवेट तौर पर इलाज हो सके, जिसमें उसके जाती मुआलिज शामिल हों, जिसमें उसके फैमिली मेंबर्स शामिल हों? मत करें इतना जुल्म। मेरी बातें याद रखिएगा। टिट फॉर टैट, अदले का बदला। जो बीज बोएंगे वही बीज कल को काटेंगे। आज आप जितना जुल्म एक बेगुनाह बंदे पे कर रहे हैं, इसका रद्द अमल आएगा और रद्द अमल आना शुरू हो गया है। यकीन करें, मैं बीइंग अ पाकिस्तानी ये बकवास कर रहा हूं जितनी भी, मेरा किसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। एक इंसानी हमदर्दी के तौर पे आज मैं कलब कलब के ये बातें कर रहा हूं कि खुदारा उस शख्स को सजा ना दें जिसने जुर्म नहीं किया, चाहे वो कोई भी हो। और 25 करोड़ अवाम का लीडर, साबका वजीर आजम पाकिस्तान, जिसकी चलती हुई हुकूमत आपने अमेरिका के जोर से रजीम चेंज किया। पूरी दुनिया जानती है इस अमल को। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि यह हुकूमत जोर और जबर से खत्म की गई। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा लीडर ना पैदा हुआ, ना कभी होगा। यह हर बच्चे बच्चे की जुबान पर है। जो मर्जी आप कर लें, जितने मर्जी नून लीग काम करा ले, पीपल्स पार्टी काम करा ले, आज मैदान लगा के देख लें। आज इमरान खान को छोड़ें और मुझे बताइएगा, लाहौर से मोटरवे पे दुनिया होगी और इस्लामाबाद तक दोनों तरफ करोड़ों की तादाद में लोग ना आए तो मेरा गला काट दीजिएगा। वजह क्या है? वजह यह है कि लीडर कोई कोई होता है
झूठी बीमारी का बहाना लगाकर अदालतों को चकमा देकर तमाम लोगों को, पाकिस्तान में जितने बड़े बड़े पॉलिटिशियन हैं, कानून नाफज करने वाले इदारे और वो, उन सब को धोखा देकर एक शख्स मुनाफिकत के साथ हंसता हुआ इस मुल्क से 50 रुपए के स्टाम्प पर रुखसत हो गया। गालबन 6 या 8 हफ्ते की उसको बीमारी का बहाना बनाया था उसने, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रिलीफ दिया कि आप 6 या 8 हफ्तों के लिए बैरून मुल्क चले जाएं और अपना इलाज करा लें। ऐसा कहीं होता ही नहीं है। क्या ये कानून इमरान खान के लिए नहीं है? मुझे पता आपने उसको ऑफर की होगी, वो नहीं माना होगा कि मैं भी वो काम करूं जो उसने किया था। मेरे में और उसमें क्या फर्क? वो लीडर है, वो गीदड़ नहीं है, वो अपनी बात का पक्का है और खुदा गवाह है कि उसने एक दिन भी मौजूदा सिस्टम को एप्लीकेशन नहीं दी, वर्बली भी नहीं कहा कि जी मेरी सेहत खराब है जनाब, मेरे भी टेस्ट करा लो। और तुसी ते झूठे टेस्ट कराने दे माहर हो यार, मेरे भी करा लो और ले आओ टीवी ते चलाओ, मेरे प्लेटलेट्स डिग पे ने। नहीं कहा। गैरतमंद आदमी है वो, उसने झूठ नहीं बोला। आज अगर तहरीक इंसाफ के कारकुन कलप रहे हैं ना, मैंने कल से बड़े भयानक सीन देखे हैं, मैं आपको बताऊं। पुलिस और अवाम में बहुत बड़ी जंग होने जा रही है। ये मेरा जाती एक्सपीरियंस है, ये मेरा एनालिसिस है। क्यों इदारों के साथ अवाम को लड़वाना चाहते हैं? अवाम अपने लीडर की एक झलक देखने के लिए करोड़ों रुपया खर्च सकती है। इस वक्त इमरान खान डिजर्व करते हैं कि आप उनको प्राइवेट हॉस्पिटल, शफा हॉस्पिटल की बात चल रही है कि इस्लामाबाद का बहुत अच्छा हॉस्पिटल है, उसमें शिफ्ट करें। ये तहरीक इंसाफ का भी मुतालबा है, ये 25 करोड़ अवाम का भी मुतालबा है। अच्छा, वो कोई नाजायज बात तो मनवा ही नहीं रहे। वो कह रहे हैं कि अगर आप चोरों डाकुओं को, जाली बीमारों को बैरून मुल्क भेज सकते हैं तो एक सच्चे और ईमानदार आदमी को आप अंदरूने मुल्क भी सेहत की सहूलियात से महरूम कर रहे हैं। जिसने इस कौम के लिए शौकत खानम हॉस्पिटल उस वक्त बनाया जब पाकिस्तान में कैंसर का इलाज नहीं होता था। उसने निमर यूनिवर्सिटी बनाई, उसने लाहौर में अस्पताल बनाया, कराची में बनाया, पेशावर में बनाया। और कौन लोग हो तुसी यार? और तुसी ओनू हवालात च बंद किया है, जेल च बंद किया है बेगुनाह। 300 से ज्यादा मुकदमात उस शख्स पे हैं जिसने जुर्म ही नहीं किया। बल्ले भी बल्ले शेर ममदो बल्ले, कितने अच्छे लोग हैं आप। क्या जुल्म चल रहा है यार। खुदा का खौफ करें, हालात बिगड़ रहे हैं, हालात को बेहतरी की तरफ लेकर आए। उस शख्स को उसका बुनियादी हक दें, इलाज उसका कराएं। वो कोई मुल्क से भागना चाहता है, उसको 36 बार ऑफर हुई है कि बैरून मुल्क चले जाओ, लिख के दे जाओ, माफीनामा दे दो, चलो आपको छोड़ देते हैं। ये बातें रिकॉर्ड पे रहेंगी, ये खत्म नहीं होनी। इस वक्त पाकिस्तान में किसी जमात से भी ताल्लुक रखने वाला हर शख्स बाशऊर है। और उसको शऊर किसने दिया है? कैदी नंबर 804 ने शऊर दिया है। अंदर जाने से पहले ही उसने वो बातें बता दी थी जो हमारे आगे आ रही हैं अब तक। उसने कहा था कि जब मैं इनको पकड़ूंगा ये चीखे मारेंगे और ये इकट्ठे हो जाएंगे। वो हुआ कि नहीं हुआ? इस तरह की मेरे पास 36,000 मिसालें हैं कि जो जो उस शख्स ने कहा था वही हुआ। अब आप देख लें कि मुल्क इस वक्त किस हालत में है और हम एक पार्टी के साथ लड़ रहे हैं। इस बात का हमारा बैरूनी दुश्मन भी तो फायदा उठा रहा है ना। आपको याद होगा कि इमरान खान के दौर में दहशतगर्दी खत्म हो गई थी, निकाले रिकॉर्ड सारा। और एक बात याद रखिएगा, पिछली पूरी हिस्ट्री निकाल लें, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की जब जब हुकूमत आई है, मुल्क में बेशुमार दहशतगर्दी हुई।
جب ان کی حکومت آتی دہشت گردی شروع ہو جاتی ہے. اس کا سلوشن بھی مجھے نکال کے دیں. لائیں. آج میرے منہ سے بڑی سچی سچی باتیں نکل رہی ہیں. اللہ وارث ہے. دیکھی جائے گی جو ہوگا. کیا ہو جائے گا؟ یہاں چلتے چلتے جاتے لوگ گٹر میں گر کے بھی تو مر جاتے ہیں. لائیں اس کا جواب. کیوں دہشت گردی ان کے دور حکومت میں ہوتی ہے؟ سوچیں اس کو بیٹھ کر. میں دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان ایک سچا اور کھرا لیڈر ہے. پاکستان کو اس کی ضرورت ہے. آپ اس کو اس کے تمام معاملات سے کلیئر کریں. آپ جانتے ہیں اور اللہ جانتا ہے کہ اس نے کوئی جرم نہیں کیا. اور یقین کریں اس ملک کی عوام جس دن قوم بن گئی نا، اس دن آپ کو وہ بتائے گی کہ آپ نے کیا ظلم کیا، آپ نے کیا زیادتی کی. ظلم نہ کریں، زیادتی نہ کریں. اگر آپ چوروں ڈاکوؤں کو سیف ایگزٹ دے سکتے ہیں، ان کو علاج کرانے کے لیے بیرون ملک بھیج سکتے ہیں، تو ایک سچے اور کھرے اور ایماندار آدمی کو، محب وطن پاکستانی کو کیوں بے گناہ جیلوں میں بند کیا ہوا ہے؟ اس کے ساتھی بھی سزا کاٹ رہے ہیں بے گناہ، اور وہ بھی سزا کاٹ رہا ہے. اور اگر آپ نے ان لوگوں کو سیف ایگزٹ بھی دیا، پھر ان کو اقتدار بھی دیا، ایک انی اتو کانی اتو سر چپانی. اب میں آپ کو بتا دوں، میرے پاس وقت کم ہے. یقین کریں جو میں یہ ہفتے 10 دن سے جو سینیریو پاکستان میں دیکھ رہا ہوں نا، حالات خراب ہیں. حالات بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں. کوئی بندہ حق سچ کی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے آنکھ کا مسئلہ نہیں ہے. اب یہ بھی میں آپ کو کلیئر کر دوں. آنکھ کا تو مسئلہ بن گیا. ٹاپک تو میڈیا کو مل گیا. اس پہ باتیں تو بہت ہو رہی ہیں. لیکن میں اندر کی بات بتا دوں جو شروع میں نے ڈسکس کیا تھا کہ تحریک انصاف کی قیادت اور کارکن اور عوام اس وقت تنگ آ چکے ہیں. اس حد تک تنگ آ چکے ہیں کہ پانی پہلے تھا یہاں تک، اب پانی یہاں آ گیا ہے. اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اب ہم نے مرنا ہے. جب ناک میں پانی جاتا نا تو پھر بندے بچتے بہت مشکل ہیں. یہ میں ڈوبتے ہوئے بندوں کی مثال آپ کو دے رہا ہوں. اب جتنے نام میں نے لیے ہیں نا، یہ سارے ایک بات سوچ رہے ہیں کہ خان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، اس کی حق تلفی کی جا رہی ہے، اس کا بر وقت علاج نہیں ہونے دیا جا رہا، اس کو ضمانتیں نہیں مل رہی، اس کو ریلیف نہیں مل رہا، اس کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا ہے. اور خدشات یہ پائے جا رہے ہیں کہ خان کو اندر ہی مارنے کا پلان ہے، کہ یہ اندر ہی مار کھپ جائے، اور باہر یہ بات ہے کہ وہ اپنی موت آپ مر گیا. اور یقین کریں کہ میڈیا بھرا پڑا ہے کہ جی اس کو سلو پوائزن دیا جا رہا ہے، اس کو یہ کلاؤڈ دل کی طرف بھی جا سکتا تھا، یہ کلاؤڈ آنکھ کی طرف چلا گیا. یعنی کہ اس کو مارنے کے لیے یہ مختلف طریقے اپنائے جا رہے ہیں. بہرحال میں یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ میں نے جو دیکھا ہے نظام، اس پہ میں نے بات کی ہے. اللہ بہتر جانتا ہے سچ کیا ہے. بہرحال میں آپ کو بتا دوں، کارکن، عوام اور تحریک انصاف کے یہ جو کرتا دھرتا ہے سارے، یہ صبح شام اس بات پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، ہمارے لیڈر کو بے گناہ قید میں رکھا ہوا ہے، اب اس کو آزاد کرانے کا وقت آ گیا ہے. اب میں بتاؤں، یہ اس کا جو مطلب بنتا ہے نا، وہ ہے کہ تنگ آمد بجنگ آمد. جب بندہ بے بس ہو جاتا ہے، تنگ آ جاتا ہے، تب وہ پھر لڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے، پھر وہ گریبان پکڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے. اس کا سین شروع ہو گیا اسلام آباد پنڈی سے. دستوں گریبان، پولیس، پولیٹیشین، یہ کام شروع ہو گیا ہے. اب جو سمجھ آ رہی ہے کہ پورے پاکستان میں چوک چوراہوں کو بند کرنے جا رہے ہیں یہ لوگ. نقصان کس کا ہوگا؟ پاکستان کا. سیف ایگزٹ دیں، پراپر علاج کروائیں، تاکہ عوام جو ہے
اس کے دل میں یہ غم و غصہ نہ آئے. وہ آیا تو ختم ہو کہ اگر آپ نے ان کو سیف ایگزٹ دیا تھا تو آپ نے عمران خان کو بھی سیف ایگزٹ دیا ہے. کم از کم علاج تو کرائے نا. وہ شخص تو ایک دن بھی اپنے منہ سے نہیں کہے گا کہ جناب میرا علاج کراؤ. وہ اس لیے نہیں کہے گا کہ کہیں یہ باہر جا کے یہ شور نہ مچا دیں کہ یہ بھی بیماری کا بہانہ کر رہا ہے. حالانکہ نواز شریف کے پلیٹلیٹ صبح شام کم ہوتے تھے, کبھی زیادہ ہوتے تھے, کبھی بالکل ہی ڈیڈ ہو جاتے تھے, اور انہوں نے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے وزیر اعظم پاکستان کو کہا اگر اس کو کچھ ہو گیا تو یہ آپ کے کھاتے میں پڑے گا, تو جان دیو, جان چھڑاؤ یار مگروں لاؤ, جان دیو. خان صاحب نے کہا اچھا جی ساڑھے کھاتے پینا ہے. انہوں نے کہا جی جان دیو. اب آپ اس شخص کی سوچ دیکھیں, مینٹالٹی دیکھیں. اس نے کہا یار سیاسی مخالفت اپنی جگہ, لیکن یہ کسی کی زندگی کا مسئلہ ہے تو اس کو بھیج دیں باہر, جانے دیں علاج کرانے. پتہ ہوگا اس کو بھی کہ یہ بھاگنا چاہتا ہے. خان نے نہ ایسی کوئی ریکویسٹ کرنی ہے, نہ جھوٹے ٹیسٹ کروا کر سوشل میڈیا پہ یا میڈیا پہ اناؤنس کرنا ہے کہ یہ دیکھیں آج پلیٹلیٹ ڈگ پہ جے تو کل ود گئے سی, آج ڈگ پہ نے, آج انج ہو گیا جی. یہ اس نے نہیں کرنا, کیونکہ اس میں اور ان میں فرق ہے, اور اس نے ثابت بھی کیا ہے. یہ تو 15 دن جیل نہیں کاٹ سکتے, مہینہ نہیں کاٹ سکتے. یہ کہتے تھے خان ہفتہ جیل میں رہے گا, اس کو لگ پتا جائے گا. ہاں جی 3 سال ہونے والے نے دسو کی لگ پتا گیا ہے. اف تک نہیں کیتی اس بندے نے. لہذا اس وقت ملک کسی بڑی لڑائی کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ میری گزارش ہے اداروں سے کہ اس مسئلے کو فوری طور پر حل کریں, سلوشن نکالیں, اور اس کا جو بنیادی حق ہے وہ اس کو دیں. ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ملک یامین وان کو اجازت دیجیے گا. آج میں کچھ زیادہ ہی جذباتی ہو گیا, لیکن سچ کڑوا ہوتا ہے. میں نے ایمانداری سے جتنی باتیں کی ہیں بغیر لکھے کی ہیں, بغیر کسی کے بتائے کی ہیں, یہ میرے اپنے ذاتی الفاظ ہیں. میں ایک جرنلسٹ ہوں, مجھے تجزیہ دینا ہے, مجھے خبریں نہیں پڑھنی. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری باتیں پسند آئیں گی, اور یہ باتیں ان لوگوں تک پہنچائیں جنہوں نے ان پہ عمل کرنا ہے. پاکستان زندہ باد.